बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, क्या आप जानते हैं कि कुरान पाक को हिफ्ज़ करना कितना आसान है और एक हाफिज़ कुरान को इस दुनिया और मरने के बाद कौन सा बड़ा एजाज दिया जाता है। ये एक ऐसा राज है कि इसे अगर आप जान गए तो अभी से कुरान को याद करना शुरू कर देंगे। वो राज क्या है और कुरान को आसानी से याद करने का फार्मूला क्या है, ये सब आज की इस मालूमाती वीडियो में हम आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वीडियो शुरू करने से पहले जल्दी से सब्सक्राइब वाले बटन को दबा लें। दोस्तों, अल्लाह रब्बुल आलमीन कुरान पाक में पारा नंबर 30 के अंदर मौजूद सूरह कमर की आयत नंबर 17 में यूं इरशाद फरमाता है, वलक़द यस्सरनल कुरआन लिज़्ज़िक्रि फ़हल मिन मुज़क्किर। और बेशक हमने कुरान को याद करने, नसीहत लेने के लिए आसान फरमा दिया, तो है कोई याद करने और नसीहत लेने वाला। सबसे पहले जान लीजिए कि इस दुनिया में सबसे ज्यादा याद की जाने वाली किताब कुरान पाक है। आमतौर पर एक इंसान को किसी भी किताब के पैराग्राफ को याद करने में काफी मुश्किल होती है, लेकिन इतनी बड़ी किताब यानी कुरान पाक आज करोड़ों लोगों के दिलों में महफूज है, तो हम अक्सर सोचते हैं कि इन सबको ये कुरान जुबानी कैसे याद है। प्यारे दोस्तों, इसमें कोई शक नहीं कि कुरान हिफ्स करने के कई सारे तरीके हैं और बिलाशुबा कुरान पाक एक ऐसी किताब है कि जिसमें स्पेस कोडिंग, जिंदगी के उसूल और अनगिनत मालूमात मौजूद हैं कि जिन्हें याद करना वाकई एक मुश्किल काम नजर आता है। लेकिन क्या आप यकीन करेंगे कि कुरान दुनिया की वाहिद ऐसी किताब है कि जिसे याद करना निहायत ही आसान है। बस इसको याद करने की एक टेक्निक और एक तरीका आपको मालूम होना चाहिए। नाज़रीन मोहतरम, जान लीजिए कि 45% कुरान पाक सिर्फ 72 अल्फाज पर मुश्तमिल है। फिर से जान लीजिए कि ऑलमोस्ट आधा कुरान यानी 45% कुरान सिर्फ 72 अल्फाज पर मुश्तमिल है और कुरान में ये बार बार और सैकड़ों बार रिपीट हुए हैं, जबकि कुछ हजारों मरतबा भी रिपीट हुए हैं। और ये भी जान लीजिए कि 20% कुरान सिर्फ 100 अल्फाज पर मुश्तमिल है और वो अल्फाज नाउन्स यानी इसम हैं, जबकि बाकी 20% कुरान 200 अल्फाज पर मुश्तमिल है और ये 200 अल्फाज उर्फ़े आम में बार बार इस्तेमाल किए जाने वाले अल्फाज हैं। बड़े बड़े उस्ताज़ा कुरान पाक को हिफ्स करवाने से पहले अपने तुलबा को ऐसी टेक्निक सिखा देते हैं और ऐसे अल्फाज समझा देते हैं कि उन्हें समझ लेने के बाद आप बासानी कुरान पाक को समझ सकते हैं और याद कर सकते हैं। जैसा कि पहले भी बताया गया कि किसी भी किताब को याद रखना एक इंतहाई मुश्किल काम होता है, लेकिन यह कुरान पाक का बुलंद मर्तबा है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इसको याद करना और याद रखना इंतहाई आसान कर दिया है। और यही वजह है कि छोटे छोटे बच्चे भी कुरान पाक को आसानी से अपने सीने में महफूज कर लेते हैं। नाज़रीन मोहतरम, यहाँ इंतहाई अहम बात भी बताते चलें कि ये तो अल्लाह पाक का मौजज़ा है और इसका जिक्र कुरान पाक में अल्लाह ने फरमा भी दिया कि कुरान को याद करना इंतहाई आसान है। लेकिन असल कमाल कुरान को याद करना नहीं, बल्कि असल कमाल अपने आखिरी सांस तक इसको याद रखना है। लिहाजा कुरान पाक को याद रखने के लिए मुसलसल इसे पढ़ते रहना या दोहराते रहना इंतहाई जरूरी है। और इसके लिए भी चंद असूल और ज़वाबित मौजूद हैं कि जिनके जरिए से कुरान पाक को हमेशा याद रखना इंतहाई आसान हो जाता है। जान लीजिए कि कुरान पाक को याद करने का यानी हिफ्स करने का सबसे आसान तरीका यह है कि जो आयात या सूरत आपने याद की हो उसे नमाज में तिलावत करें और जब दिन में 5 बार नमाज में उसे रिपीट करेंगे तो यकीनन वो आपको मरते दम तक याद रहेगी। अगला तरीका यह है कि जो कुछ आपको याद है उसे बार बार लिखें, क्योंकि साइंटिफिक रिसर्च में यह बताया गया है कि जो कुछ याद करके किसी कागज पर उसे बार बार लिखा जाए उसे आसानी से आप भूल नहीं सकते। कुरान पाक की तिलावत के लिए हरदम एक्टिव रहना चाहिए और आपके जिस्म में चुस्ती हमेशा कायम रहनी चाहिए। लेकिन अगर कभी सुस्ती का एहसास हो तो चलते फिरते कुरान पढ़ा करें। ऐसी सूरत में जिस्म एक्टिव रहेगा और आपको तिलावत करने में भी मजा आएगा। और जब भी कुरान पाक याद करने के लिए बैठें तो एक्टिव होकर बैठें और दिल में अल्लाह की अजमत का ख्याल रखें और अपनी जिम्मेदारी का एहसास करते हुए कामिल यकसुई तवज्जो और इन्हिमाक के साथ कुरान पढ़ें और इतनी बुलंद आवाज से पढ़ें कि खुद अपने कानों से सुन सकें। इस तरह से 2 जराए से कुरान आपके दिमाग में पहुंच पाएगा, एक आंख यानी पढ़ने के जरिए से और दूसरा कान यानी सुनने के जरिए से।
قرآن پاک کو حفظ کرنے کے لیے ایک مسنون عمل احادیث کی کتابوں میں موجود ہے، جو کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کو بتایا تھا۔ ناظرین محترم، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کیا، یا رسول اللہ، میں قرآن کو حفظ کرتا ہوں لیکن وہ میرے سینے سے نکل جاتا ہے اور محفوظ نہیں رہتا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میں تمہیں ایک ایسی ترکیب بتا دیتا ہوں کہ اس ترکیب کے ذریعے سے جو بھی قرآن کو سیکھے گا تو قرآن اس کے سینے میں محفوظ رہے گا، اور بلا شبہ اگر آپ بھی اس ترکیب سے قرآن سیکھو گے تو آپ کے سینے میں بھی وہ محفوظ ہی رہے گا۔ لہٰذا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر تم شب جمعہ میں آخری تہائی رات میں اٹھ سکو تو بہت اچھا ہوگا، کیونکہ یہ وقت فرشتوں کے آسمان سے اترنے کا وقت ہوتا ہے اور اس وقت کی گئی دعا خاص طور پر قبول ہوتی ہے۔ لیکن اگر اس وقت جاگنا مشکل ہو تو آدھی رات میں، اور اگر یہ بھی نہ ہو سکے تو رات کے شروع میں ہی کھڑے ہو جاؤ اور 4 رکعت نماز نفل پڑھ لو۔ پہلی رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورہ یاسین، دوسری رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورہ دخان، تیسری رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد الف لام میم سجدہ، اور چوتھی رکعت کی اتحیات سے فارغ ہو کر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی حمد و ثنا اور مجھ پر درود و سلام بھیجو، تمام انبیاء پر درود بھیجو، اور اس کے بعد تمام مومنین اور مرحوم مسلمانوں کے لیے استغفار کرو۔ پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے علی، اس عمل کو 3 جمعے یا 5 جمعے یا 7 جمعے کرو، انشاءاللہ دعا ضرور قبول ہوگی۔ ناظرین محترم، حضرت علی کا پوچھنا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا قرآن پاک کو حفظ کرنے کے لیے یہ ترکیب فرمانا دراصل پوری امت کے لیے قیامت تک کے لیے مشعل راہ ہے۔ دوستو، یاد رکھیے کہ نہار، منہ کشمش اور بادام کا استعمال بھی یادداشت بڑھانے کے لیے نہایت ہی مفید ہے۔ 5 وقت نماز سے پہلے مسواک کا استعمال اور کثرت تلاوت قرآن پاک سے اور بار بار استغفار سے باطن روشن ہو جاتا ہے، جو قوت حافظہ کا باعث ہے۔ ناظرین محترم، ایک حدیث پاک ہے، اس کا ترجمہ ملاحظہ فرمائیں۔ جب بھی کسی قوم کے لوگ کسی گھر میں جمع ہو کر قرآن کی تلاوت کرتے ہیں اور آپس میں قرآن پڑھتے یا پڑھاتے ہیں تو وہاں سکینت یعنی رحمت نازل ہوتی ہے، اور یہ رحمت الہی انہیں ڈھانپ لیتی ہے اور فرشتے انہیں گھیر لیتے ہیں، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرشتوں کے درمیان اپنی مجلس میں ان کا تذکرہ کرتے ہیں۔ باروایت صحیح مسلم۔ پیارے دوستو، حفاظ قرآن، قرآن پڑھنے اور پڑھانے والوں کو اللہ پاک نے سب سے بہتر قرار دیا ہے، جیسا کہ حدیث مبارکہ میں ہے کہ تم میں سے بہترین وہ ہے جو قرآن سیکھے اور دوسروں کو سکھائے، اور جان لیجئے کہ اس عمل کا اجر صرف دنیا تک ہی محدود نہیں رہتا، جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شہدائے احد کے ساتھ ایسا معاملہ فرمایا تھا کہ جو قرآن کو زیادہ یاد رکھنے والا تھا اسے قبر میں پہلے اتارا گیا، پھر اس کے بعد جو زیادہ یاد رکھنے والا تھا اسے بعد میں اتارا گیا۔ یعنی حفاظ قرآن کی برتری اور فوقیت کا لحاظ مرنے کے بعد بھی ہوتا ہے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ ہم سب کو قرآن پڑھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت و توفیق مرحمت فرمائے۔ میرا سنانا اور آپ کا سننا قبول و منظور فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ آخر میں ایک ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں کہ ایک مرتبہ درود شریف ضرور پڑھیے گا اور نیچے کمنٹ باکس میں اوکے لکھ دیجئے گا۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ میری آج کی اس معلوماتی ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا، اور چینل کو بھی سبسکرائب کر لیجئے گا۔ جزاک اللہ خیرا کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔